बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आज 26 दिसंबर बरोज हफ्ता हम बात करेंगे सियासी कशमकश में मोहम्मद अली दुरानी की एंट्री हुई है और उन्होंने जुमेरात को जो शहबाज शरीफ के साथ मुलाकात की थी, कैसे उन्होंने मरियम नवाज और शाहिद खाकान अब्बासी को इग्नोर किया और शहबाज शरीफ से मुलाकात की। एक जानिब शहबाज शरीफ का इकरार सामने आता है तो दूसरी जानिब मरियम नवाज और शाहिद खाकान अब्बासी का इनकार सामने आता है। इसकी तफसील क्या है, डिटेल भी आपके साथ शेयर करूंगा। साथ ही साथ हम बात करेंगे मौलाना शिरानी की। रात गए एक हंगामी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई है और उसमें उन्होंने नए ऐसे इंकशाफात किए हैं जो कि मौलाना फजल रहमान के लिए यकीनन एक डरावना ख्वाब हैं। उसके साथ साथ मुर्तजा वहाब सिंध के जो हैं उनकी जानिब से एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाती है आज और उन्होंने ये बयान दिया है कि आईजी सिंध को अगवा नहीं किया गया था। तो उसके बाद की सिचुएशन क्या है उसको भी हम एंड पे डिस्कस करेंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं जो मोहम्मद अली दुरानी की जुमेरात को शहबाज शरीफ के साथ मुलाकात होती है। जब वो बाहर आते हैं तो वो कहते हैं कि उनसे सवाल किया जाता है कि मरियम नवाज और शाहिद खाकान अब्बासी जो है इस वक्त सियासत में बड़े एक्टिव हैं और वो पीडीएम को लेकर चल रहे हैं, तो उनसे मुलाकात क्यों नहीं की जाती, शहबाज शरीफ ही आखिर मुलाकात के लिए क्यों सिलेक्ट होते हैं। तो मोहम्मद अली दुरानी ने कहा कि मैं पीर पगारा साहब का जो है वो एक इंतहाई अहम पैगाम लेके आया हूं। दूसरी जानिब शहबाज शरीफ से जो है वो मुलाकात करने का मकसद ये है, डायलॉग करने का मकसद ये है कि शहबाज शरीफ ही अपोजिशन के पार्लियामेंट में लीडर है और वही जो है वो बात को आगे बढ़ा सकते हैं। एक जानिब तो उनकी ये मुलाकात जो कि एक नई बहस को जन्म दे रही है और वो ग्रैंड डायलॉग की बहस है। ग्रैंड डायलॉग मैं आपको बताता चलूं, अगर आगे चल के ये चीजें ऐसे ही चलती हैं तो यकीनन एक ऐसा चार्टर और ऐसा जो है वो एग्रीमेंट सामने आ सकता है जिसकी बुनियाद पर इसे ग्रैंड डायलॉग कौमी मुफाद में कुछ ऐसी चीजें हैं जो करनी पड़ सकती हैं। लेकिन उसके साथ साथ मैं आपको ये बताता चलूं, इमरान खान साहब की जानिब से क्लियर कट मैसेज है कि किसी किस्म का एनआरओ नहीं दिया जाएगा। इसके अलावा जो एहतसाब अदालतों में जो इनके केसेस चल रहे हैं उससे रिलेटेड किसी किस्म का किसी को भी रिलीफ ले नहीं दिया जाएगा। और अब तो ये सिचुएशन में एक और चीज आपको इन्फॉर्म कर दूं, ज़िम्नन चीज है कि जनवरी में 30 नई अदालतें जो है वो शुरू होने जा रही हैं एहतसाब की, और वो बड़े शहरों में जिनमें कराची, लाहौर, इस्लामाबाद वगैरह शामिल है। इनमें जो है वो 30 नई अकाउंटेबिलिटी कोर्ट्स होंगी क्योंकि पहले ही नैब की अदालतों पे बड़ा रश है। 1200-1300 केसेस हैं जिसमें से सिर्फ 25 अदालतें ऐसी हैं जो फंक्शनल हैं, उसमें से सिर्फ 20 जो है वो काम कर रही हैं इन केसेस पे। तो उन पे एक तो कैपेसिटी का मसला है और उनके लिहाज से अब नई अदालतों का बनना इस बात को जाहिर कर रहा है और ऐसे अजायम सामने आ रहे हैं कि अब इन एहतसाब से रिलेटेड केसेस को जो है वो बाइंड अप किया जाएगा और इनको अपने क्लोजिंग एंड की तरफ लेके जाएगा। मैं आपको बताता चलूं, इस हवाले से जब मरियम नवाज से पूछा जाता है तो वो कहती हैं कि हम जो है वो किसी किस्म का ग्रैंड डायलॉग नहीं होने देंगे और किसी किस्म के मुज़ाकरात में हम नहीं जाने लगे। एक जानिब शहबाज शरीफ की जानिब से इस बात का इकरार किया जाना कि हाँ आखिर बात जो है वो मुज़ाकरात की तरफ जानी है और चीजें सेटलमेंट की तरफ जानी है, लेकिन दूसरी जानिब मरियम नवाज का ये बयान आना और शाहिद खाकान अब्बासी ने तो यहां तक कहा है कि शहबाज शरीफ कोट लखपत जेल में हैं, उनको बाहर की हवा का क्या पता, बाहर जो सियासी माहौल चल रहा है उसका क्या पता। तो ये शाहिद खाकान अब्बासी का ये बयान आना यकीनन एक बहुत ही खदशात को जन्म देता है कि कैसे मुस्लिम लीग नवाज में से मुस्लिम लीग शीन निकलने जा रही है। जैसे मौलाना फजल रहमान की जमीयत उलमा इस्लाम फे में से जमीयत उलमा इस्लाम पाकिस्तान शीन निकलने जा रही है मौलाना शिरानी की, उसको भी हम एंड में डिस्कस करते हैं। और इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूं, शाहिद खाकान अब्बासी को जब ये इजाजत मिली इंसानी हमदर्दी के बदौलत, जब वो एक पेशेंट के लिए जा रहे हैं अमेरिका में और उनकी वजह से उसको इजाजत मिली है, लेकिन जराए ये कहते हैं कि वो बाहर जाके क्या वो नवाज शरीफ से भी मुलाकात करेंगे और अगर वो नवाज शरीफ से मुलाकात करेंगे तो यकीनन ये दौरा भी उनका सियासी रंग इख्तियार करेगा और कैसे वो जो है वो सियासी इस और ये कड़ियां मिल रही हैं। मैं आपको बताता चलूं कि ये जो ग्रैंड डायलॉग की एक बहस है इसमें यकीनन कुछ ऐसी जान है कि कुछ ऐसी चीजें, कुछ ऐसी कड़ियां मिलना शुरू हो गई होंगी और आगे चल के मजीद इंकशाफात और मजीद ऐसी चीजें जो है वो सामने आने के इम्कानात हैं। इसके साथ साथ अब मैं आपको बताता चलूं कि मौलाना शिरानी ने रात गए एक हंगामी ऐसी प्रेस कॉन्फ्रेंस की और उसमें मौलाना फजल रहमान पर उन्होंने
جو ہے وہ مزید الزامات ایسے کیے ہیں، اور کیونکہ میں ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ وہ مولانا کے بہت جو ہے وہ پرانے ساتھی ہیں اور کلوز با اعتماد ساتھی تھے، اور آخر ان کی جانب سے ایسی چیزیں آنا یقیناً ان سوالات کو جنم دیتا ہے کہ وہ مولانا کے حوالے سے ایسی باتیں جھوٹ نہیں کریں گے بلکہ وہ سچائی کی بنیاد پہ کریں گے، کیونکہ مولانا شیرانی کا ایک اپنا مقام ہے اور ایک علماء میں ان کا ایک سٹیٹس ہے۔ تو اس حوالے سے جب انہوں نے یہ پریس کانفرنس، اگرچہ یہ پریس کانفرنس جو ہے وہ پشتو زبان میں تھی، لیکن میں آپ کو اس کو جو ہے وہ ٹرانسلیشن بتا دیتا ہوں کہ جو مین چیزیں، جو مین الزام انہوں نے لگایا وہ یہ لگایا کہ مولویوں میں سب سے زیادہ جھوٹا انسان جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ مولانا فضل الرحمان فوج سے اس لیے خفا ہے کہ 2018 میں جو فوج نے الیکشن میں فوج جو پولنگ سٹیشنز پہ تھی، تو انہوں نے جو ہے وہ مولانا فضل الرحمان کے ڈبے نہیں بھرے، مولانا فضل الرحمان کے ووٹ باکس میں ووٹ نہیں ڈالے، اور وہ اس وجہ سے جو ہے وہ فوج سے نالاں ہیں، کیونکہ وہ جانتے ہیں، وہ اس بات کو باور کرانا چاہتے ہیں کہ فوج اگر چاہتی تو مجھے جتوا سکتی تھی، اور مجھے کیوں نہیں جتوایا گیا۔ تو اس وجہ سے اب وہ جو ہے وہ پی ڈی ایم کو لے کے چل رہے ہیں، اور اسی لیے وہ ملک کی سلامتی کے اداروں کو، خاص کر فوج کو جو ہے وہ فوج کے جو ہے وہ حاضر اور ریٹائرڈ افسران کو جو ہے وہ ٹارگٹ کرتے ہیں اپنے جلسوں میں۔ تو اس کی مین ریزن یہ ہے کہ وہ اسمبلی میں موجود نہیں، اور دوسری جانب یہ بھی کہا گیا کہ کوئی پارٹی ان کی جاگیر نہیں ہے، وہ جس کو چاہے مرضی نکال دیں اور جس کو چاہے رکھ لیں۔ اگر وہ نکالیں گے، یہ بات ہم پہلے بھی جانتے ہیں کہ کے پی اور بلوچستان میں جو 4 اہم رہنما تھے وہ نکالے گئے ہیں، اور اب ان کا نکلنا اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ کے پی اور بلوچستان میں جمعیت علماء اسلام پاکستان کی جڑیں ایک طرح سے ہل چکی ہیں، اور اب مولانا شیرانی اپنی نئی جماعت بنانے جا رہے ہیں، اور اس کی جو ہے وہ آگے چل کے اس کی اپڈیٹ مزید جو ہے وہ سامنے آئیں گی۔ اس کے علاوہ میں آپ کو بتاتا چلوں، پچھلے مہینے ایک واقعہ ہوتا ہے جو ہے مزار قائد پہ جب بے حرمتی کی جاتی ہے کیپٹن ریٹائرڈ صفدر کی جانب سے، اس کے ساتھ ساتھ آئی جی سندھ کے اغوا کی ان کی جانب سے ہوائیں پھیلائی جاتی ہیں مسلم لیگ نواز اور پیپلز پارٹی کی جانب سے، لیکن آپ آج خود اپنے منہ سے مرتضی وہاب جو کہ سندھ حکومت کے ترجمان ہیں ان کی جانب سے یہ تردید کی جاتی ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ یہ جو آئی جی سندھ کو اغوا کرنے کی بات تھی یہ غلط تھی، اور کسی طور پر آئی جی سندھ کو کسی نے اغوا نہیں کیا۔ اس کے تناظر میں مسلم لیگ نواز، مسلم لیگ پیپلز پارٹی کی بھی آپس میں اختلافات سامنے آنا شروع ہو گئے ہیں، اور نواز کی جانب سے اور ایک سلیم صافی کی جانب سے مسلم لیگ نواز کو بھی یہ مشورہ دیا گیا ہے کہ کیسے جو ہے وہ اب پیپلز پارٹی بھی تابعدار بنتی جا رہی ہے، کیونکہ انہوں نے یہ کہہ دیا ہے، سچائی جب بیان کی تو انہوں نے جو ہے وہ ان پہ بھی اپنے اتحادی پہ الزام لگا دیا کہ وہ تابعدار بننے جا رہے ہیں، کہ آئی جی سندھ کو کسی طور پر اغوا نہیں کیا گیا تھا بلکہ یہ ایک اس سے ہٹ کے معاملہ تھا۔ آج مرتضی وہاب کی جانب سے یہ بیان آیا، اور ان کی جو آپس میں اختلافات ہیں وہ مزید جو ہے وہ مضبوط ہوتے جا رہے ہیں، خاص کر جب یہ بات سامنے آئی اور جیسے محمد علی دورانی نے شہباز شریف سے ملاقات کی ہے، اس کے بعد مریم نواز کے جو پارا ہائی ہوا ہے، مریم نواز جو شین لیگ سے اور نون لیگ جو ہے وہ علیحدہ ہونے کے جو چانسز نظر آ رہے ہیں، وہ یقیناً آنے والے دنوں میں ایسی اپڈیٹ آئیں گی، اور ایسے حالات ہمیں نظر آ رہے ہیں، لگ رہے ہیں کہ اب جس طرح جو ہے وہ جے یو آئی ایف ٹوٹی ہے یہ بھی ٹوٹے گی، اور اس کے بھی جو ہے وہ مضمرات سامنے آئیں گے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔